बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, गुज़श्ता कई हफ़्तों से एक बात हर एक की ज़ुबान पे थी कि कश्मीर में हराम गोश्त बिक रहा है, रॉटन गोश्त बिक रहा है और सड़ा हुआ गोश्त बिक रहा है। उसमें मुर्गे भी शामिल थे, पोल्ट्री के आइटम्स, और उसमें गोश्त भी थे। लेकिन एक मसला इसके साथ और भी पैदा हो गया था। ये किन जानवरों का है, कहाँ से आया, इसका सोर्स क्या है, किन लोगों ने ज़बह किया है। देखिए, आप जानते हैं मुसलमान के लिए सिर्फ़ कुछ जानवर है जिनका गोश्त वो इस्तेमाल कर सकता है, लेकिन उसके ज़बह करने का तरीक़ा भी होना चाहिए इस्लामी। अगर गैर इस्लामी शख्स, मुसलमान गैर मुस्लिम उसको ज़बह करता है तो मुसलमान उसको नहीं खा सकता है। ये हमारे लिए हुक्म है। अब ये गोश्त जो यहाँ आ रहा था, इसमें बिल्कुल एक मशकूक हालत ये थी कि इस बारे में किसी भी सूरत में ये मालूम नहीं हो रहा था कहाँ से आ रहा है, इसका सोर्स क्या है, इसको ज़बह करने वाला कौन है। अब जबकि फूड एंड सेफ्टी वालों ने इसको पकड़ लिया, उन्होंने जब देखा कि ये रॉटन है, इसमें बिल्कुल सड़ा हुआ गोश्त है, इसमें बदबू है, लेकिन एक चीज़ उन्होंने अभी तक ये वाज़ेह नहीं की है किन जानवरों का ये गोश्त है, जो एक मुअम्मा है। क्योंकि लोग जानना चाहते हैं कि ये गधे का है, ये सूअर का है, या किसी और वहशी जानवर का है, ये है किसका, यानी कि जो इस्तेमाल हम नहीं कर सकते। और दूसरी बात यह है कि ज़बह किसने किया है, और ये क्यों इस कदर तादाद में यहाँ कितने सालों से आ रहा है। क्या इसकी आज तक कभी फूड एंड सेफ्टी कंट्रोल वालों ने कभी भी इसकी तहकीक नहीं ज़रूरी समझी। आज अगर उन्होंने मुतहर्रिक हो गए, ये तो अच्छी बात है, लेकिन होना ये चाहिए था कि उन्हें ये तकरीबन 2-4 साल बल्कि ज़्यादा अरसे से यहाँ आ रहा है। हम देख रहे हैं कि यही गोश्त होटलों में हो रहा है, बिरयानी इन्हीं मुर्गों से बनती है, और लोग इसको स्ट्रीट फूड्स के लिए इस्तेमाल करते हैं। ये एक मुअम्मा है जिसकी तहकीक होनी चाहिए। और जब लोगों का दबाव बढ़ गया और फूड एंड सेफ्टी वाले मुतहर्रिक हुए, उन्होंने कुछ जगहों से गोश्त को ज़ब्त किया, ये तो अच्छी बात है, लेकिन इसके साथ साथ हमारी ज़िम्मेवारियां भी हम पे आयद होती थी कि हम लोग खामोश रहें या फिर इसके ख़िलाफ़ कार्रवाई करें। बस मुफ्ती आज़म जम्मू कश्मीर, मेरे ऊपर ज़िम्मेवारी है, मैं आवाम का खादिम हूँ, लोगों का खादिम हूँ। लोगों ने मुझे एतमाद दे दिया है इस मनसब के लिए, लिहाजा मैंने कल ये ऐलान किया कि इसका इस्तेमाल हराम है और किसी भी सूरत में इसका इस्तेमाल न किया जाए। क्योंकि जब आपके पास मौजूद है, यानी हलाल मौजूद है, तो हराम या मशकूक चीज़ों की तरह जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, लिहाजा इससे इज्तनाब किया जाए। और दूसरी बात यह है कि जब हमने देखा कल गोश्त की शक्ल जो देखी, जिसको उन्होंने यानी ज़ब्त किया है, अपनी तहवील में ले लिया, वो सड़ा हुआ गला हुआ था। और आपको मैं ये बताना चाहता हूँ, इसमें जो केमिकल्स इस्तेमाल होते हैं वो कैंसर के कारण के मूजब बन जाते हैं। और अक्सर पेशतर हमने देखा हमारे छोटे छोटे बच्चे जो है इस वक्त कैंसर जैसी मोहलिक बीमारियों में मुब्तला है। इसकी तरह हमने कभी तवज्जो नहीं दे दी कि ये लोग खाते क्या हैं। और असल में इसका ताल्लुक़ जो है स्ट्रीट फूड से है, जहाँ ये केमिकल्स इस्तेमाल होते हैं जो कार्सिनोजन हैं। और दूसरी बात यह है कि इसमें जो डाइज़ इस्तेमाल होते हैं, जो कलर्स होते हैं पकवान में, वो इंडस्ट्रियल कलर्स होते हैं, वो भी ख़तरनाक है। और जब इनको लाया जाता है मछलियों के डब्बों में, मुझे एक बात बता दीजिए कि उन डब्बों में क्यों लाया जाता है, ताकि उन लोगों की नज़रों से ओझल रहे। क्या इसमें भी कोई राज है? लिहाजा ये फूड एंड सेफ्टी के लोगों पे एक ज़िम्मेवारी आयद होती है
وہ ان لوگوں کی نشاندہی کرے۔ ہمارا مطالبہ یہ ہے، سرغنہ پکڑا جا چکا ہے، لہذا ان کے خلاف بھی پبلک سیفٹی ایکٹ کے تحت کارروائی ہونی چاہیے۔ انہیں یہاں یہ سماج کے دشمن ہیں، یہ نہ صرف مسلمانوں کے ہی دشمن نہیں بلکہ سماج میں جو بھی کوئی آدمی ہے اس کے یہ دشمن ہیں۔ لہذا یہ مسلمان اور ہندوؤں کا سوال نہیں ہے، وہ تو ہے اس میں، کیونکہ ہم مسلمان حرام نہیں کھا سکتا ہے، مسلمان غیر ذبیحہ نہیں کھا سکتا ہے، مسلمان کھائے گا تو حلال کھائے گا، اور یہی وجہ ہے کہ ہم 650 روپیہ بھی دے سکتے ہیں حلال کے لیے، 700 روپے بھی دے سکتے ہیں حلال کے لیے، لیکن حرام کے لیے اگر ہمیں مفت ملے تب بھی ہم نہیں کھا سکتے ہیں۔ لہذا میں والدین سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں، اپنے بچوں کو یہ گوشت نہ کھلائیں، اس طرح کے اسٹریٹ فوڈز نہ کھلائیں، بلکہ ان کا خیال رکھیں۔ وہ ہمارے معمار ہے، ہماری زندگی سے ان کا تعلق ہے، اور وہ ہمارے مستقبل سے ان کا تعلق ہے، لہذا ان کا خاص خیال رکھا جائے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ میں نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم گورنمنٹ کو لکھیں گے کہ ان کے خلاف مناسب کارروائی کی جانی چاہیے۔ جن فیکٹریوں سے اس کو پکڑا گیا ہے، جن فیکٹریوں سے اس گوشت کو پکڑا گیا ہے، ان جیسے اشیاء کو پکڑا گیا ہے، ان جیسے معقولات کو پکڑا گیا ہے، ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، ان کے لائسنس مستقل طور پہ کینسل ہونی چاہیے، اور گورنمنٹ متحرک ہو جائے، اور جو اگر یہ سیکاف کے ساتھ وابستہ یہ ہے تو باضابطہ وہ چیئرمین سیکاف صاحب اس میں باضابطہ کارروائی عمل میں لائے، اور جو اس میں ملوث ہے ان کے خلاف کارروائی تو ہونی ہے چاہیے۔ اور عوامی سطح پہ میں لوگوں سے کہتا ہوں کہ ان کی نشاندہی خود کریں، اور ان کے ساتھ بائیکاٹ کیا جائے، اور ان کے ساتھ تعلقات منقطع کر لیے جائے، بلکہ ان کے ساتھ رشتے بھی نہ کیے جائے، کیونکہ یہ خطرناک لوگ ہیں۔ انہیں نہ دین کی پرواہ ہے، نہ انسان کی پرواہ ہے، نہ اسلام کی پرواہ ہے۔ یہ لوگ مسلمانوں کے نام پہ شرمندگی کے دبے ہیں۔ معمہ ہے یہ کیسے اس مقدار میں یہاں یہ گوشت آ رہی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر ایک آدمی دوسرے دن ایک نہ ایک کہیں نہ کہیں کوئی دکان کھولتا ہے، ریسٹورنٹ کھولتا ہے، اور ہوٹل کھولتا ہے، چھوٹے چھوٹے ڈھابے کھولتا ہے، وہاں پہ بریانیاں بیچتا ہے، یہ رشتے بیچتا ہے، کباب بیچتا ہے، اور وہ ٹکے بیچتا ہے۔ یہ لوگ ہے کون؟ اگر اس میں منافع نہیں ہے تو یہ تو خطرناک ہے۔ لوگ اس میں کارروائی ان کے خلاف کریں گے، اور بلکہ محکمہ جو ہے فوڈ اینڈ سیفٹی کنٹرول کے ڈپارٹمنٹ کے جو لوگ ہیں وہ بھی لوگوں کے سامنے جواب دہ ہیں، ان کو بھی جواب دینا پڑے گا، اور پھر لوگوں کے سوالات بڑے کٹھن ہوتے ہیں۔ میں ان سے یہی ڈائریکٹر صاحب سے پہلے میں جو انچارج ہے اس وقت اس کے، جو ڈائریکٹر صاحب ہیں یا پھر سیکرٹری صاحب ہیں، میں اس کو مبارکبادی پیش کرنا چاہتا ہوں، لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ انتھیوزیازم جو ہے اٹ شوڈ ناٹ ڈائی ڈاؤن ہیئر، اور اس کو کنٹینیو کر لیجئے اس پروسیس کو۔ اگر لوگوں سے بھی میں یہ کہنا چاہتا ہوں، اگر ان کے پاس کوئی شکایت ہے تو محکمہ کے لوگوں کے پاس وہ لے جائیں، اور اگر وہ محکمہ کے لوگ آپ کی شکایت پہ عمل نہیں کرتے ہیں تو کائنڈلی رائٹ ٹو می، اور مجھے مطلع کر لیجئے، میرے ٹیلی فون سے مجھ پہ رابطہ قائم کر لیجئے، اپنی شناخت دے دیجئے مجھے، آئی ول اسپیک ٹو چیف منسٹر۔